बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माँ बाप के 3 गुनाहों की सज़ा औलाद को भी मिलती है। प्यारे दोस्तों, माँ बाप के 3 अमल अपनी औलाद की ज़िंदगी खतरे में डालते हैं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से एक औरत ने पूछा, क्या ऐसे भी मेरे कोई अमल हो सकते हैं जो मेरी औलाद के लिए खतरे का बायस बन सकते हैं? दोस्तों, आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि आप लोग तो वीडियो को देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। प्लीज़ आप लोग मेरे हौसला अफजाई के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दिया करें ताकि मैं आप लोगों के लिए और अच्छी वीडियो लेकर आऊँ। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि माँ बाप के 3 ऐसे काम जो कि औलाद को मौत के मुंह में ले जाते हैं, और वो 3 काम ये हैं। एक दफ़ा हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो कि अपने हुजरे में मौजूद थे कि एक बूढ़ी औरत आई और अर्ज़ करने लगी कि ए अमीरुल मोमिनीन, मेरे 2 ही औलाद हैं, एक बेटा और दूसरी बेटी, और दोनों ही नाफरमान हैं और वो दोनों अक्सर बीमार रहते हैं। मेरी बेटी का रिश्ता लेने के लिए कोई तैयार नहीं और मेरे बेटे को रिश्ता देने के लिए कोई तैयार नहीं। मैं ऐसा कौन सा अमल करूं जिससे उनकी ज़िंदगी में बरकत आए और वो अमल उन्हें नफ़ा दे और वो मेरी नाफरमानी भी ना करें और सेहतयाब भी हो जाएं। मैं ऐसा कौन सा काम करूं क्योंकि वो दोनों नाफरमान हैं, मेरा कहीं कहा नहीं मानते, मेरा बेटा शराब पीता है और दीगर गुनाह भी करता है, वो दोनों दीन इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी नहीं गुजारते। ए अमीरुल मोमिनीन, मुझे कोई ऐसा अमल बताएं जिससे वो दोनों राह रास्त पर आ जाएं, दोनों के रिश्ते भी हो जाएं, वो फरमाबरदार बन जाएं और दोनों सेहतमंद भी हो जाएं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस औरत से फरमाया कि माँ बाप के 3 ऐसे गुनाह जिनकी सज़ा औलाद को भी मिलती है, वो 3 अमल ये हैं जिससे औलाद का ताल्लुक़ जुड़ जाता है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, अगर माँ बाप ये अमल करते हैं तो उनके अमलों से औलाद भी इस जुर्म में शरीक कर दी जाती है। उस खातून ने पूछा, वो 3 अमल कौन से हैं? हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, वो 3 काम ये हैं। नंबर 1, जिस पर मैं वालिदैन कुरान मजीद को समझने के बावजूद उसकी तिलावत ना करे तो ऐसे वालिदैन तो अल्लाह के अज़ाब की मुस्तहिक होते ही हैं, लेकिन इसकी सज़ा उनकी औलाद को भी मिलती है। ऐसे वालिदैन की औलाद नाफरमान बेहया हो जाती है। आप अपने घरों में देखें कि कुरान मजीद को, जो कि अल्लाह ताला की आखिरी किताब है और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई, जो कि क़यामत तक के मुसलमान के लिए हिदायत का सबब है, लेकिन अफसोस कि हम सिर्फ़ रमज़ान में कुरान को पढ़ते हैं या फिर जब कोई फोत हो जाए कुरान मजीद हमारे घरों में मौजूद होता है और इस पर धूल जम जाती है, मगर हम इसे खोलकर पढ़ने की कोशिश नहीं करते। हमें चाहिए कि इस मुक़द्दस किताब की तिलावत करें ताकि हमारे घरों में अल्लाह रहमत और बरकत नाजिल फरमाता रहे। जो माँ बाप कुरान को समझने के बावजूद नहीं पढ़ते, उनकी औलादें बेहया और तंग दस्त हो जाती हैं। नंबर 2, अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, जिस घर में माँ बाप रोज़ाना लड़ते हैं और एक दूसरे को गालियाँ देते हैं, जहाँ गाली दी जाती है वहाँ शैतान डेरे डालता है। फरिश्ते नहीं, शैतान उनको हर वक्त भड़काते रहते हैं। आप खुद सोचें कि जिस घर में हर वक्त शैतान का बसेरा हो, फरिश्ते वहाँ ना आएं।
ایسا گھر تو ویران ہی ہوگا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ایک دوسرے کو گالیاں دینا اسلام میں حرام ہے۔ والدین کو دیکھ کر اولاد جوان ہوتی ہے، جیسا طرز والدین کا ہوگا اولاد بھی ویسا ہی ہوگی۔ جن بچوں نے ساری عمر اپنے والدین کو لڑائی جھگڑا کرتے گالیاں دیتے دیکھا تو ایسی اولاد سے والدین کیسے توقع رکھ سکتے ہیں ان کی اولاد فرمانبردار ہوگی۔ اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، ماں باپ کو چاہیے کہ دین اسلام میں بات چیت کے جو طریقے بتائے گئے ہیں ان پر عمل کریں تاکہ ان کی اولاد کی تربیت درست طریقے سے ہو۔ اس طرح آپ کی اولاد نافرمان اور بے حیا نہیں ہوگی۔ اپنے گھروں میں نیکی کی باتیں پھیلائیں، اپنی اولاد کو نیکی کا درس دیں، اپنی بیٹیوں کو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے واقعات بتائیں اور ان کے طرز زندگی کے متعلق بتایا کریں تاکہ ہماری بیٹیاں با حیا اور پردہ دار ہوں۔ نمبر 3، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ماں باپ کے بے پردگی کی وجہ سے ان کی اولاد پر بیماریوں کا حملہ ہوتا ہے۔ حدیث صحیح بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پردہ عورت پر واجب ہے جبکہ بے پردہ عورت پر جہنم واجب ہے۔ جس گھر میں بے حیا و بے پردگی ہوتی ہے تو اللہ کے فرشتے ایسے گھروں میں رہنے والوں کے لیے بد دعا کرتے ہیں اور شیطان ایسے گھروں کو اپنا بسیرا بنا لیتے ہیں۔ جہاں بے پردہ عام ہو اس گھر کی اولاد بے حیا، نافرمان اور غلط کاموں کا شکار ہو جاتی ہیں۔ یہی نہیں بلکہ پریشانیاں اور مصیبتیں ایسی اولاد کا مقدر بن جاتی ہیں۔ یہ ان کے والدین کی بے پردگی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جس گھر میں بے حیائی ہوتی ہے وہاں اللہ کی برکت اور رحمت نہیں ہوتی۔ ایسے میں ماں باپ کی اولاد فتنوں اور بلاؤں سے محفوظ نہیں رہ سکے گی، کیونکہ اللہ کے فرشتے جو کہ ان فتنوں کو روکتے ہیں وہ تو اس گھر سے چلے جاتے ہیں۔ ایسے ہی اولاد ماں باپ کی نافرمانی کرتی ہے اور ہمیشہ پریشانی میں مبتلا رہتی ہے۔ ماں باپ کو چاہیے کہ وہ پردے کا خاص خیال رکھے تاکہ ان کی اولاد بھی ان کی پیروی کرے۔ آپ نے مشاہدہ کیا ہوگا کہ آپ کے ارد گرد جو ماں باپ پردے کا خیال نہیں رکھتے تو ان کی باتیں زبان زد عام ہوتی ہے۔ اکثر عورتیں کہتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں، پردہ دل کا ہونا چاہیے۔ تو ایسی عورتوں کو اللہ کے غضب سے ڈرنا چاہیے کہ کیا ان کا دل حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے دل سے زیادہ پاک ہے؟ اگر ان کے لیے پردے کا حکم تھا تو آج کی خواتین اپنے آپ کو کس جگہ پر دیکھتی ہیں؟ اپنی بیٹیوں کو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے واقعات بتائیں۔ دوستو، یہ یہودیوں کی چال ہے کہ مسلم معاشرے میں بے حیائی عام ہو، لہٰذا اس دور میں جتنا ہو سکے اپنی اولاد کو صحابہ اکرام اور اہل بیت کی زندگیوں کے متعلق بتائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو رزق حلال کمانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں کسی دوسری ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔